मेरा मशवरा दोनों से है, कीप योर माउथ शट। नून लीग ने पनामा केस से वजारत उज़्मा तक का सफ़र तो तय कर लिया जी। क्या 9 मई से वजारत उज़्मा तक का सफ़र तय हो सकता है? ये तारीख फैसला करेगी। ये वो नहीं है हमारे पास क्रिस्टल बॉल कि हम करके देख लें। भाई अगर मुजीबुर रहमान फांसी के पंदे से, अगरतला कॉन्स्पिरेसी से वज़ीर आज़म बन जाए और फिर कत्ल हो जाए मैं से, और बेटियां इसलिए बच जाएं कि वो मुल्क से बाहर हैं, और बेटी 15 साल हुकूमत करे, तो सियासत में साइकिल तो होती है ना, साइकिल होती है। इट ऑल डिपेंड्स कि क्या करते हैं। ये कि इमरान खान के बेटे आ जाएंगे और तहलका मच जाएगा, इसको मैं फजूलियात समझता हूँ। खान साहब खुद कह चुके हैं कि मेरा ख़ानदान सियासत में शामिल नहीं है। इमरान खान के बगैर पीटीआई को कैसे देखते हैं आप? एम्प्टी, खाली, और उसमें इमरान खान का कसूर है। खान साहब ने सेकंड लाइन ऑफ लीडरशिप खुद तैयार नहीं की। ही हैड टू गिव। मेरी नज़र, मैं मुशीर होता तो मैं शाह महमूद कुरैशी को बनाता चीफ मिनिस्टर पंजाब का, जिसको आता है वो काम, ठीक है। सो खान साहब से गलतियाँ हुई हैं इन टर्म्स ऑफ दैट, उन्होंने लीडरशिप तैयार नहीं की। लीडर का काम यही होता है कि वो जहन में रखे कि मैंने मर जाना है, बीमार हो जाना है, मैं क्रिएट करूं अपने साथ लीडरशिप। अभी जो शाह महमूद कुरैशी साहब बरी हो रहे हैं, तो उनका अब पार्टी में क्या मकाम होगा? मेरी नज़र में, और मैं मेंबर हूँ, सिर्फ ये याद रखना, आई एम जस्ट ए वर्कर। मेरी नज़र में उनमें वो सलाहियत भी है और वो एक्सपीरियंस भी है लीडरशिप का। उनमें वो करिश्मा जिसके जो इमरान खान में है वो नहीं है। क्या लोग उनके पीछे उसी तरह दीवाने हो जाएंगे जैसे वो इमरान खान के हैं, अगर इमरान खान उन पे ताज अपने हाथों से रखें? अगर वो ये नहीं करेंगे तो शाह महमूद कुरैशी विल रिमेन इन द डोल्ड्रम्स एंड विल नॉट बी एक्सेप्टेड। तो आपको क्या उम्मीद है, खान साहब उनको ये चांस देंगे? अगर मैं उनका मुशीर होता और मैं समझता कि वो मेरी बात मानेंगे, मैंने एक दफ़ा उन्होंने कहा था अटॉर्नी जनरल बन जाओ, मैंने कहा था अली ज़फ़र को लॉ मिनिस्टर बना दे, मैं अटॉर्नी जनरल बन जाता। उन्होंने नहीं बनाया अली ज़फ़र को, मैंने कहा था वो बंदा आपका नहीं है, वो कराची वाला, सिंध वाला। देखो भैया, इट इज़ वेरी डिफ़िकल्ट टू प्रिडिक्ट कि इमरान खान साहब क्या करते हैं। मैं उनके करीब होता दिल के अलावा, ज़हन में मैं उनको कहता कि बनाएं उनको, जिनको उन्होंने चेयरमैन बनाया वो मुझे पता है कैसे बना। एक स्टेज पे अली ज़फ़र को बना लें, उन्होंने कहा जी नहीं मेरा कन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट हो जाएगा, आप इसको बना दें। गौहर साहब शरीफ आदमी हैं, एतजाज़ अहसन के जूनियर हैं, बट व्हाट डज ही डू फॉर द पार्टी? कौन सुनना चाहता है गौहर को? आप मुझे बता दें। व्हाट्स टू सी? क्या तरीके इंसाफ अलीमा खान और बुशरा बीबी के दरमियान बट गई है? पार्टीज़ में पुशेस और पुल्स होती हैं। मेरी नज़र में पीटीआई के वजूद, उसका मकाम, उसकी आवाम में मकबूलियत इमरान खान के साथ है, ना उनकी बहन के साथ है, ना उनकी अहलिया के साथ है। और इनकी अखबारों में ख़बरें आपस में बेचैनी के ये पीटीआई को नुकसान पहुंचाती है, और अगर पीटीआई को नुकसान पहुंचता है तो ये इमरान खान को भी नुकसान पहुंचाती है। मेरा मशवरा दोनों से है, कीप योर माउथ शट। खान साहब को करने दे बात। आप कहते हैं
کہ اگر میں کب؟ مختلف میں مواقع بہت پر کچھ کہتا ہوں. اچھا alright. کہ اگر میں خان صاحب کا ایڈوائزر ہوتا تو میں انہیں مشورہ دیتا کہ یہ القادر ٹرسٹ والی زمین کو ہاتھ نہ لگائیں. بالکل نہ دیتا. میں توشہ خانہ کو ہاتھ نہ لگانے دیتا. You are a bigger man than this. You have told this is not it. میں کہہ چکا ہوں کہ ایک بال پوائنٹ پینسل بھی ملے ایز پرائم منسٹر, اٹ بلانگس ٹو دا اسٹیٹ. اور یہ کہ آپ وہ خرید لیں. کیوں بھائی؟ کیوں بھائی؟ میری نظر میں عمران خان صاحب اس سے بہت بڑے آدمی تھے. کیوں انہوں نے یہ غلطی کی؟ I have no. We can all make mistakes. مریم نواز اور علی امین گنڈا پور میں سے کس کو زیادہ بہتر وزیر اعلیٰ سمجھتے ہیں آپ؟ مریم نواز کو میں ایک بیٹی کی طرح دیکھتا ہوں. دیکھو اس کے بارے میں کوئی بات نہیں کروں گا. علی امین گنڈا پور کا کام میں نے دیکھا نہیں ہے. میں نے اخباروں میں ضرور پڑھا ہے کہ اس کے کچھ رشتہ دار بھائی یا کوئی اور, وہ کرپشن جس کا کینسر ہمیں لگا ہوا ہے فرام ڈے ون, وہ اس کے بارے میں حقیقت کیا ہے مجھے نہیں پتہ. جب وہ اترے گا اس پوزیشن سے تو آ جائے گی سامنے. میں یار خدا دے گا پتر کمال میں نے لوگوں کو عدالتوں میں جو کرپشن میں پکڑے ہوئے ہیں وکٹری سائن بنا کے جاتے. اچھا میں حیران ہاں, اور تنوں کوئی شرم بھی نہیں آتی کہ تیرے پہ الزام لگا ہوا ہے. سو بھائی ہم کر سکتے ہیں ایسی باتیں. وٹ کین وی ڈو؟ وی آر لائک دیٹ. کون زیادہ بہتر چیف جسٹس تھا, جسٹس افتخار محمد چودھری, ثاقب نثار یا فائز عیسیٰ؟ ان تینوں میں سے, ان تینوں کے جی. مقابلے میں جسٹس ثاقب نثار کو سمجھوں گا. ان تینوں میں سے ایک تو ان کا کمال یہ تھا کہ ان کو سول لا اتنا آتا تھا جو ان دونوں کو کٹھیاں بٹھا کے آپ ان کو کوٹا لگا دیں ان کو اتنا نہیں آتا تھا. ثاقب نثار جو میرے محلے دار ہیں, عمر مجھ سے چھوٹے, میں انہیں پسند کرتا ہوں. وہ کافی دیر افتخار چودھری کے ساتھ بیٹھے ہیں تو جیسے خربوزہ خربوزے کو دیکھ کے رنگ پکڑتا ہے, اسی طرح انسان بھی جس کی صحبت میں بیٹھے اس کی کچھ بری عادتیں اس کو آ جاتی, اچھی عادت نہیں آتی. افتخار چودھری میں مجھے کوئی اچھی عادت نہیں آتی. آپ کو پتہ ہے کہ جب وہ ریسٹور ہوئے دیر واز اے موو کہ ان کو وہ وقت جو انہوں کو نکالا گیا ہے, جو انہوں نے ضائع ہوا ہے, اس تک کی مہلت ایک بینچ دے. آپ کو پتہ ہے کن لوگوں نے؟ ثاقب نثار واز دی لیڈر کہ اگر آپ یہ کریں گے تو ہم 7 جج بیٹھ کے اس کو سسپینڈ کر دیں گے. ثاقب نثار میں جج بننے کی ان میں سے زیادہ سب سے زیادہ سہولت تھی. لیکن میں نے ان کو عدالت میں کبھی کبھی غصہ کھاتے بھی دیکھا. یہ غصہ کھانا جج کا کام نہیں ہے. لیکن وہ جو آپ نے 2 چیف جسٹس کا نام کیا تھا, میں نہ افتخار صاحب کو پسند کرتا تھا نہ قاضی فیض عیسیٰ کو, بالکل نہیں پسند کرتا تھا. وہ اٹھا کے ڈائریکٹلی چیف جسٹس بنا دیے گئے اور وہ شبر رضوی کی 6 والیومز میں ہیں. کانسٹیٹیوشن نے کہا غیر قانونی, پہلے جج بناؤ پھر چیف جسٹس بناؤ. اور میں ان کے ٹینیور کو کوئی ایسا یادگار ٹینیور نہیں سمجھتا کہ ہم یاد کریں اوہ قاضی فیض عیسیٰ آئے, سبحان اللہ جی, سبحان اللہ جی, واری جائیے. تو